Bismillahirrahmanirrahim and Assalamu alaikum. I am your Sindhi teacher Miss Farina from Guard Public School 1. ऑनलाइन क्लासेस के सिलसिले में आज हमारा दूसरा लेक्चर है जिसमें हम पढ़ेंगे सबक शाह अब्दुल करीम बुलड़ी वारो। प्यारे बच्चों, तो आइए सबसे पहले हम सबक शाह अब्दुल करीम बुलड़ी वारो की रीडिंग और एक्सप्लेनेशन करते हैं। आप भी मेरे साथ पढ़िएगा, सब फिंगर रखेंगे और ये समझ लें कि हम रेगुलर क्लास में बैठे हैं और टीचर को रीडिंग करते वक्त फॉलो करेंगे। ठीक है, सब साथ पढ़ेंगे। सबक शाह अब्दुल करीम बुलड़ी वारो। सैयद अब्दुल करीम जंहिंखे शाह करीम करे सॾींदा आहिनि, सो 1538 में ॼाओ हो। हू अक्सर आलिमनि ऐं बुज़ुर्गनि जी सोहबत में गुज़ारींदो हो। आख़िर हालनि जे मशहूरु बुज़ुर्ग हज़रत मखदूम नूह जो मुरीद थियो। उन जी सोहबत में रही रूहानी रंग में रंगजी वियो। शाह करीम ॾाढो इबादत गुज़ार हो। ख़ुदा जी मख़लूक़ जी ख़िदमत करणु फ़र्ज़ सम्झंदो हो। पाण खे तकलीफ़ ॾेई ॿियनि खे आराम पहुचाईंदो हो। ॿियनि जा अंज ऐं ईज़ा दूर करण लाइ हर वक़्तु कोशां रहंदो हो। हू पोखी राही ऐं महिनत मज़दूरी करे पंहिंजे कुटुंब जी पालना कंदो हो। महिमान नवाज़ी संदसि ख़ासि खूबी हुई। पाण न खाए बि ॿियनि खे खाराईंदो हो। शाह करीम ॾाढो सादो, नीठो, सब्र ऐं तहमुल वारो हो। कावड़ त वटसि हुई ई कान। खेसि केतिरियूं ई तकलीफ़ूं आयूं, पर हर हाल में सब्र ऐं शुक्र कंदो रहियो। कॾहिं बि परेशान न थियो। दुनियावी कारोबार बि कंदो रहियो ऐं अल्लाह जे बानहनि जी रूहानी इस्लाह बि कंदो रहियो। केतिरनि ई माण्हुनि संदसि सोहबत में रही खांइसि रूहानी फैज़ पिरायो। शाह करीम पंहिंजे मुरीदनि खे हिदायत ऐं नसीहत करण वक़्तु क़ुरान शरीफ़ जूं आयतूं ऐं हदीसूं ॿुधाई खेनि सम्झाणियूं ॾींदो हो। हू सिंधी ज़बान जो वॾो शाइर बि हो। संदसि शेर में रूहानी ऐं इख़्लाक़ी नुक़्ता नरवार कयल आहिनि। शाह करीम जूं पंहिंजे मुरीदनि खे कयल नसीहतूं ऐं हिदायतूं संदसि हिकु मुरीद क़लमबंद कयूं आहिनि। उन किताब जो नालो बयानुल आरिफ़ीन आहे। हिन किताब में शाह करीम जा क़ौल बि आयल आहिनि त संदसि बेत बि ॾिनल आहिनि। इन खां सवाइ ॿियनि बुज़ुर्गनि जा क़ौल, क़ुरान शरीफ़ जूं आयतूं, हदीसूं ऐं ॿियनि शाइरनि जा फ़ारसी ऐं सिंधी बेत बि आयल आहिनि। शाह करीम सन 1623 में अटकल 86 वरिह जी उमिरि में वफ़ात कई। खेसि बुलड़ीअ में दफ़न कयो वियो, जिते हर साल मुक़ररु ॾींहं ते मेलो लॻंदो आहे। शाह करीम जो कुबो संदसि तड़ पोटे सिंधी ज़बान जे अज़ीम शाइर शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई ठहरायो। प्यारे बच्चों, सबक की रीडिंग करने के बाद अब हम आते हैं एक्सप्लेनेशन की तरफ, ताकि थोड़ा बहुत जो आपको ना समझ आया हो वो भी आसान लफ्ज़ों में आपको बता सकें। ठीक है, तो सबक का नाम है शाह अब्दुल करीम बुलड़ी वारो। अब आप ये पूछेंगे कि मिस ये शाह अब्दुल करीम कौन है? तो शाह अब्दुल करीम बुलड़ी वारो जो हैं ख़ुद एक सिंध के बहुत मशहूर शायर थे। ठीक है, इसके अलावा जो हैं शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई, ठीक है, उनके परदादा थे। यानी शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई के जो वालिद थे, जिनका नाम शाह हबीब था, उनके दादा शाह अब्दुल करीम थे। ठीक है, जिनके बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो शाह करीम जो है
1538 میں پیدا ہوئے۔ وہ اپنا زیادہ تر وقت عالموں اور بزرگوں کے ساتھ گزارا کرتے تھے، پر آخر میں انہوں نے دینی تربیت حاصل کرنے کے لیے حالانکہ ہی مشہور بزرگ جن کا نام مخدوم نو تھا ان کے مرید ہو گئے۔ اب آپ پوچھیں گے مس یہ مرید کیا ہے؟ مرید کہتے ہیں شاگرد کو۔ اچھا، تو روحانی تعلیم دینے والے کو مرشد کہتے ہیں، اور روحانی تعلیم جو حاصل کرتا ہے وہ مرید کہلاتا ہے، یعنی شاگرد کہلاتا ہے۔ ٹھیک ہے؟ اچھا، اب فرسٹ پیراگراف کی آخری لائن میں دیکھیے لکھا ہوا ہے روحانی رنگ میں رنگ جیویو، مطلب روح کی تعلیم و تربیت اور روحانی سکون حاصل کر لیا۔ مطلب شاہ کریم نے بہت سے کام کیے، لوگوں کی مدد کی، اور اس کے علاوہ بھی بہت سے کام کیے، لیکن ایک طرح سے اس کو دل کا سکون حاصل نہیں ہو رہا تھا۔ تو اس کے لیے انہوں نے کیا کیا؟ عالموں اور بزرگوں کی صحبت اپنائی، جس سے انہوں نے روحانی تعلیم حاصل کی۔ ٹھیک ہے؟ اچھا، روحانی تعلیم ہمیں عالم اور بزرگ لوگوں سے ملتی ہے۔ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو ہمیں جو اللہ کی محبت انسان کے دل میں پیدا کرتے ہیں۔ شاہ کریم بہت عبادت گزار تھے۔ ٹھیک ہے؟ سیکنڈ پیراگراف کے سٹارٹ میں ہی دیکھیں لکھا ہوا ہے کہ شاہ کریم ڈاڈھو عبادت گزار ہو۔ ٹھیک ہے؟ یہ اردو کا ہی ایک طرح سے سمجھ لیں، اردو میں ہی ایک ورڈ لکھا ہوا ہے کہ عبادت گزار تھے۔ لوگوں کی خدمت کرنا اپنا فرض سمجھتے تھے، خود کو تکلیف پہنچا کر لوگوں کو آرام و سکون دیتے تھے۔ پوکھی ورڈ لکھا ہوا ہے سیکنڈ پیراگراف کی فورتھ لائن میں، دیکھیے پوکھی یعنی فصل، یعنی کھیتوں میں بھی وہ خود کام کیا کرتے تھے۔ ٹھیک ہے؟ محنت مزدوری کر کے اپنے گھر والوں کی دیکھ بھال کرتے تھے۔ شاہ کریم بہت صبر و تحمل والے تھے، ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرتے تھے۔ بہت سارے لوگوں نے ان کی صحبت میں روحانی فیض یعنی روحانی تعلیم حاصل کی۔ اب روحانی تعلیم جو شاہ کریم نے خود حاصل کی تھی، تو وہ چاہتے تھے کہ یہی تعلیم لوگوں کو بھی دی جائے، تو اسی طرح ان کے پاس کافی مرید آتے تھے روحانی تعلیم حاصل کرنے کے لیے۔ جب وہ لوگوں کو روحانی تعلیم دیتے تھے تو قرآن مجید کی آیات اور احادیث کا حوالہ دیتے تھے۔ وہ سندھی زبان کے مشہور شاعر ہیں، ان کی شاعری میں بھی روحانی اور اخلاقی باتیں شامل ہیں۔ ٹھیک ہے؟ اب دیکھیے ففتھ پیراگراف میں، دیکھیے سیکنڈ لائن میں قلم بند۔ اب آپ پوچھیں گے کہ مس یہ قلم بند کیا ہے؟ قلم بند یعنی کسی کی کہی ہوئی بات، اقوال یا اشعار کو لکھ لینا۔ تو شاہ کریم نے جو روحانی تعلیم کے سلسلے میں لوگوں کو، اپنے مریدوں کو احادیث کا حوالہ اور قرآن مجید کی آیات کا حوالہ دیا تھا، وہ ان کے ایک مرید میں سے جن کا نام میاں محمد رضا تھا، انہوں نے کتاب کی صورت میں وہ سب اقوال جو ہے وہ قلم بند کر لیے تھے، ان نصیحتوں کو بھی جو شاہ کریم نے اپنے مریدوں کو کی تھی، اور اس کتاب کا نام ہے بیان العارفین۔ ٹھیک ہے؟ آخر کے پیراگراف میں دیکھیے شاہ کریم نے 1623 میں تقریباً 86 سال کی عمر میں وفات پائی اور بلڑی میں دفن کیا گیا۔ شاہ کریم نے 1623 میں، کون سی عیسوی سن میں؟ 1623 عیسوی میں وفات پائی، اور اس وقت ان کی عمر کتنی تھی؟ 86 یعنی 86 سال، اور انہیں کہاں دفن کیا گیا؟ بلڑی میں۔ ٹھیک ہے؟ جہاں ان کا مزار سندھ کے مشہور شاعر شاہ عبداللطیف بھٹائی نے بنوایا، جہاں ہر سال مقررہ دن پر میلہ لگتا ہے۔ ڈکھن لفظاں جو معنی لفظ معنی کٹمب یعنی خاندان، کاوڑ یعنی غصہ، بانہ یعنی بندوں، بیت یعنی اشعار، اٹکل یعنی تقریباً، ٹھہرایوں یعنی بنوایا، صحبت یعنی دوستی۔
वर्क शीट नंबर 1 खाल भरियो यानी खाली जगहें पुर करें। प्यारे बच्चों, सबक की रीडिंग और एक्सप्लेनेशन में शाह अब्दुल करीम बुल्हड़ी वारों के बारे में आपको मुकम्मल मालूमात दी जा चुकी हैं। अब उसी से रिलेटेड यहाँ पर कुछ ब्लैंक्स दी गई हैं जिसके जवाब आप लोगों ने लिखने हैं। अब ब्लैंक नंबर 1 है शाह अब्दुल करीम डाढ़ो, आगे ब्लैंक है वो आपने फिल करनी है और उसके बाद है हो। ब्लैंक नंबर 2 शाह अब्दुल करीम, आगे ब्लैंक है ज़बान जो शायर हो। कौन सी ज़बान के शायर थे ये आपको बताया था मैंने, ठीक है। नंबर 3 है शाह अब्दुल करीम सन, आगे ब्लैंक है मैं वफ़ात कई। अब एक्सप्लेनेशन पे आपने अगर ध्यान दिया हो तो उसमें से ही आपको इन तीनों की ब्लैंक्स मिल सकती हैं आसानी से। उसमें मैंने बताया था कि वो कौन से ज़बान के शायर थे, वो किस तबीयत के मालिक थे, वो कब पैदा हुए थे, कहाँ पैदा हुए थे, और इसके अलावा उन्होंने कौन से सन में और कितनी उम्र में वफ़ात पाई थी। तो ये सब आप लोगों ने थोड़ा सा आपको एक्सप्लेनेशन पर ध्यान देना होगा और उसको समझकर इन खाली जगहों को पुर करके कॉपी में लिखना है, ठीक है। वर्कशीट नंबर 2 सवाल जवाब। सवाल नंबर 1 है शाह करीम केड़े सन में ॼाओ हो। सवाल नंबर 2 शाह करीम कंहिंजो मुरीद थियो हो। सवाल नंबर 3 शाह करीम जूं नसीहतूं कहिड़े किताब में दर्ज आहिनि। सवाल नंबर 4 शाह करीम जो कुबो कंहिं ठारायो। तो बच्चों, आज के लेक्चर में आप लोगों ने क्या पढ़ा? आज आप लोगों ने शाह अब्दुल करीम बुल्हड़ी वारों चैप्टर की रीडिंग और एक्सप्लेनेशन की। दुखिया नफ्ज़न जो मानाऊं यानी इसमें जो वर्ड्स आपको कंफ्यूज कर रहे थे वो भी आपको टीचर ने बता दिए। इसके बाद वर्कशीट नंबर 1 और वर्कशीट नंबर 2 आपको होम असाइनमेंट के तौर पर दी गई जो आपने मुकम्मल करनी है। इसी के साथ लेक्चर नंबर 2 यही मुकम्मल होता है। उम्मीद है कि आपको आज का लेक्चर पूरे सही तरीके से समझ आ गया होगा। तो अगले लेक्चर तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।